रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, डॉक्टर फ़ातिमा रियाज़ साहिबा के इंकशाफ़ात और उनकी फ़ज़ूलियात जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। आज मैंने आपके साथ उनकी एक न्यू वीडियो शेयर की जिसके अंदर वो फिर से ज़हीर का साथ देती हुई नज़र आ रही हैं। अच्छा जी, मामलात इतने उलझ गए, कभी वो ख़त लेकर मंजर आम पर आ रही हैं और हत्ता कि वो फुल सपोर्ट कर रही हैं इस वक्त ज़हीर गैंग को। जुनैरा, माहम, बिलाल, इन सब को जो है वो गलत और उल्टी पुल्टी इन्फॉर्मेशन दे रही है या उनसे इन्फॉर्मेशन लेके लोगों तक पहुँचा रही हैं। दोनों सूरतों में इस वक्त मेहदी काज़मी साहब का केस फुल ख़राब करने की कोशिश जारी है इनकी तरफ से। और इनकी एंट्री के बाद से जो है वो जुनैरा को साइड लाइन कर दिया गया और इनको इन कर दिया गया। बड़े इस गैंग ने बड़े टाइमिंग के साथ इस बंदे को भेजा, क्योंकि इसमें आपको मैं कुछ चीज़ें हक़ाइक़ बता रही हूँ जिसको अगर आप ख़ुद नोट करेंगे तो आप लगेगा कि हाँ, आपको मेरी बातें बिल्कुल ठीक लगेंगी। टाइमिंग देखिए, टाइमिंग आप देखिए। इस वक्त केस के अंदर अच्छी चीज़ें होने लगी थी, अच्छे फ़ैसले मुतवक्के थे। मेहदी साहब के हक़ में ये केस पूरी तरह से डेवलप हो चुका था। हर चीज़ मेहदी साहब के हक़ में जा रही थी। जुनैरा टीम इस वक्त इश्तिहारी करार दे दिए गए, उनके मुंह पे ज़िप लगा दी गई और बहुत हद तक लोगों ने, वो बोल तो रहे थे मुस्तकिल, उनका मुंह तो आपको पता है कि बंद होने का नाम ही नहीं लेता। उनके जो है वो झूठ की दास्तानें जारी थी, मगर हो ऐसा रहा था कि लोगों ने उनको रिजेक्ट कर दिया था, लोगों ने उनको देखना छोड़ दिया था, लोगों ने उनकी बातें सुनना छोड़ दी थी। इसलिए न्यू करैक्टर इस वक्त मंजर आम पर आया। इस डॉक्टर के थ्रू वही तमाम चीज़ें जो ये गैंग चाहता था वो कही जा रही हैं। अभी न्यू इत्तलात के मुताबिक शाहिद हुसैन साहब को भी इसकी रिपोर्टिंग से रोका जा रहा है, क्योंकि वो अभी इस वक्त के कुछ यूट्यूबर्स और कुछ रिपोर्टर्स में शामिल हैं जो कि बिल्कुल तस्दीक शुदा ख़बरें लेकर लोगों के सामने आते हैं। अच्छा जी, इस केस के सबसे पहले आईओ जो थे शौकत शाहानी, शायद सेकंड थे वो, उनको भी इस वक्त यहाँ से हटा दिया गया, क्योंकि वो भी इस केस के अंदर काफ़ी चीज़ें मालूमात रखते थे। उनको भी यहाँ से तबादला उनका कर दिया गया। मतलब गैंग की तरफ से फुल टाइम चीज़ें इस वक्त जारी है कि किसी तरह से लोगों की नज़र से केस ख़त्म होता जाए। मैंने आपसे कहा था इस केस को लंबा किया जाएगा, इस केस को इतना लंबा किया जाएगा कि लोग जो है वो इस केस में दिलचस्पी लेना छोड़ दें और उसके बाद ये वही करेंगे जो इनको करना है। डॉक्टर ने जो फ़जूल चीज़ें कहीं, उसके बाद इन्होंने कहा कि मैं केस करूँगी, मैं अदालत जाऊँगी, मैं जज साहब से कहूँगी कि मुझे सस्पेंड कर दिया गया, ये हो रहा है, वो हो रहा है। मेहदी साहब के ख़िलाफ़ इन्होंने एक पूरा का पूरा प्रोपेगेंडा किया है अपने फ़ेसबुक अकाउंट पर। उल्टी सीधी और अजीब गरीब किस्म के इल्ज़ामात उन्होंने लगाए। अब उन्होंने बेटी के ऊपर इल्ज़ाम लगाया और ऐसा ख़त लेकर सामने आई मंज़र पर जिसका ना सर था ना पैर था, और वो ख़त जिसने भी देखा उसको पता चल गया कि ये एक बच्ची की हैंड राइटिंग नहीं है। इस सिलसिले में मैंने उनकी फ़ैमिली से बात की और मैंने मेहदी साहब की फ़ैमिली से बात की, उनकी ख़वातीन से। मैंने कहा कि मुझे कुछ ऐसी बच्ची की हैंड राइटिंग या कुछ ऐसी चीज़ें दे दें, या आपका इसके ऊपर क्या ख़्याल है, क्योंकि पेरेंट्स से ज़्यादा, घर वालों से ज़्यादा कोई भी नहीं जानता कि बच्ची की हैंड राइटिंग है या नहीं है। तो वहाँ पर उनकी फ़ैमिली का सॉरी, उनकी फ़ैमिली का मौक़िफ़ ये है कि आप सिर्फ़ एक चीज़ का अंदाज़ा कर लीजिए कि कोई भी इंसान, एक बच्चा, एक लड़की, एक छोटा इंसान, पढ़ा लिखा अच्छा खासा भी, वो जो एक ब्लैंक पेपर के ऊपर जब आप हैंड राइटिंग करते हैं तो बिल्कुल एक ही लाइन के साथ नहीं चलती है, ठीक है। वो उसकी आप चीज़ें देखिए, बिल्कुल एक ही सतर में लिखी गई, जबकि उस पर कोई लाइन नहीं बनी हुई, और वो एक ही साथ, एक ही लाइन के साथ, जैसे लगता है कि किसी माहिर लिखने वाले ने उसको लिखा है। तो उन्होंने कहा कि आप इसी से अंदाज़ा कर लें कि ये बिल्कुल फ़ेक है, बिल्कुल जाली। हमारी ज़हरा काज़मी हमारी ऐसे नहीं लिखती थी जैसे इसमें लिखा हुआ है ये लेटर में। और दूसरा उन्होंने कहा कि अब पानी सर से बहुत ज़्यादा गुजर चुका है, इंशाअल्लाह इनके ख़िलाफ़ मेहदी साहब शायद कोई ना कोई कार्रवाई ज़रूर करेंगे इस डॉक्टर के ख़िलाफ़, क्योंकि इसने इल्ज़ामात के वो सिलसिले शुरू किए। पहले मेहदी साहब पे इल्ज़ामात लगाए, उनकी फ़ैमिली के ऊपर कीचड़ उछाला, उसके बाद अब बच्ची के नाम से ख़त लेके आना और उल्टी सीधी मेडिकल रिपोर्ट्स के नाम पर गलत इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुँचाना। ये सब चीज़ों के ऊपर अगर अदालत ख़ुद कार्रवाई नहीं करेगी तो मेहदी साहब ख़ुद जो है बज़ाते ख़ुद इनके ख़िलाफ़ लीगल एक्शन लेने के ऊपर अब आ चुके हैं। ये सारी चीज़ें करके क्या ये गैंग सही तरीके से काम करने देगा? क्या ये गैंग ज़हीर इस वक्त आप देखिए, नोट कीजिए इस वक्त चीज़ें हो क्या रही हैं। नूर बीबी को लापता किया गया है, ज़हीर और शब्बीर की गिरफ़्तारी बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है, वो मज़े से घूम रहे हैं। अच्छा, जज साहब को ज़हनी तौर पे इतना डिस्टर्ब किया जा रहा है इस डॉक्टर की वजह से कि वो सही तरीके से अपना जो अदालत के अंदर भी आते हैं तो इनकी शोर पुकारी की वजह से पिछली दफ़ा भी समाअत सही तरीके से हो नहीं सकी। ये अब चाहते क्या हैं? ये सिर्फ़ अपना, इनका एक ही काम है कि बच्ची जो है वो किसी भी तरह शेल्टर होम से ना निकले और माँ बाप तक ना जाए। उसका इनको फ़ायदा क्या होगा? देखिए, एमएलओ वाली बात दब गई,
بچی کی ماں باپ سے کے گھر پہنچنے والی بات دب گئی، ظہیر کی گرفتاری والی معاملات وہ دب گئے۔ یہ تمام چیزوں کو چھپانے کے بعد، ان تمام چیزوں کے اوپر پردہ ڈالنے کے بعد یہ کیا چاہتا ہے؟ یہ چاہتا ہے ٹائم، یہ چاہتا ہے کیس لمبا ہو، یہ کیس اتنا طولانی ہو جائے، اتنا لمبا ہو جائے کہ جو اب کچھ گنے چنے لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں وہ بھی چھوڑ دیں، یا کچھ دیکھنے والے جو شروع میں جس طرح سے لوگ اس کو دیکھتے تھے اور اس انصاف کے لیے اصول کرتے تھے، ان کا بھی دھیان ہٹے، اور پھر یہ اس کیس میں وہ کارروائی کر جائیں کہ تب تک پانی سر سے گزر جائے اور لوگ پھر اس پہ انٹرسٹ نہ لیں، کیونکہ اس کیس کو زندہ لوگوں نے رکھا ہے۔ اس کیس کے اوپر آج اگر یہ کیس کھڑا ہوا ہے اور دوبارہ ری اوپن ہوا ہے یا دوبارہ اس کے اوپر کاروائیاں ہو رہی ہیں، تو یہ صرف لوگوں کی دلچسپی کی وجہ سے، کہ لوگوں نے اتنا شور کیا، عوام کی طاقت اتنی تھی کہ اس پہ بہت سارے سوال ہوئے، اور آخر ان لوگوں کو یہ سوچنے پہ مجبور کر دیا کہ ہم اگر کوئی ایسا فیصلہ دے دیتے ہیں تو لوگ عوام اور عدالتوں پر عوام پھٹے گی، اور عدالتیں اور ججوں پہ سوال اٹھیں گے۔ اس کی ڈائریکشن چینج کرنے کے لیے، اس کا دماغ اس کو ادھر سے ہٹانے کے لیے اس وقت اس کیس کو ٹائم چاہیے، اس کیس کو لمبا کیا جا رہا ہے تاکہ کوئی اور سانحہ آئے، پھر لوگ ادھر ادھر نکل جائیں، پھر کوئی اور سانحہ آئے، پھر لوگ ادھر ادھر نکل جائیں، تو ہم لوگ شاید اس کیس کو بھولی بستری سمجھ کر کسی بھی بچی کو اٹھا کے ملزمان کے حوالے کر دیں گے۔ بڑے انصاف کا اصول پاکستان میں جو تھا وہ میں نے دیکھ لیا، جس طرح سے یہ ٹولہ ظہیر گینگ کا جو ایک ٹولہ تھا، ان کے اوپر کارروائی بھی ہوئی، مگر ندارت کہتے ہیں نا، کارروائی ہونا اور ندارت کہنا اور عمل کرانے میں فرق ہے۔ ایم ایل او کے اوپر بھی کارروائی ہو گئی تھی، مگر کہاں ایم ایل او؟ ظہیر کو بھی جیل ڈال دیا گیا تھا، مگر 10 سے 15 دن کے لیے پھر وہ باہر ہے۔ مطلب وہ سب کچھ ہوتا ہے جو عوام جب شدید پھٹ رہی ہوتی ہے تو وہ کر دیتے ہیں، مگر اس کے دوسرے تیسرے دن واپس اس چیز کو فارورڈ کر دیا جاتا ہے۔ ہوپ اس لیے نہیں ٹوٹ رہی اس کیس کے اندر سے، اس لیے امیدیں ختم نہیں ہو رہی لوگوں کی، ہمارے جیسے آپ جیسے لوگوں کی جو دیکھ رہے ہیں، اس لیے کیونکہ ہمیں امید ہے جب تک مہدی کاظمی صاحب اور ان کی فیملی ڈٹی ہوئی اپنی بچی کے انصاف کے لیے، ہمیں بھی امید ہے کہ یہ کیس جو ہے ایک بنے گا لوگوں کے لیے، ایک رول ماڈل بنے گا کہ یہ دیکھیں بھئی مہدی صاحب نے اگر ایک کیس طولانی صحیح، محنت زیادہ صحیح جیت لیا تو یقیناً ہماری بچیاں بھی جیت سکتی ہیں اور ہماری بچیاں بھی واپس آ سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو انصاف کا حصول دینے میں آسانی کرے۔ بڑا مشکل ہے پاکستان کے اندر انصاف اور حق کی بات کرنا، سچ کی بات کرنا، کیونکہ آپ نے کچھ ہی عرصے میں دیکھ لیا ہوگا کہ حق سچ کہنے والوں کے ساتھ کیا کیا ظلم اور کیا کیا ظلم و بربریت اس ملک میں ہو رہی ہے۔ بس یہ دعا ہے اللہ پاک ملک پاکستان پہ اپنے رحم و فضل کا نظر رکھے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ میں ڈاکٹر فاطمہ نیاز، میں آپ سے صرف اتنا کہہ جانا چاہتی ہوں کہ میں ماہر نفسیات بطور ماہر نفسیات، اگر کسی پیشنٹ کو پوسٹ ٹرومیٹک اسٹریس ڈس آرڈر یا ڈپریشن کے فیچرز اگر ملتے ہیں تو اس کو ٹریٹمنٹ بہت ضروری ہے، جس میں نہ صرف ایک سائیکیٹرسٹ اور ایک سائیکولوجسٹ دونوں ہی مل کے جو ہے وہ ایک ہی ڈائگنوسس دیتی ہیں، جس میں بچے کو پوسٹ ٹرومیٹک اسٹریس ڈس آرڈر ہے۔ تو ایسی کیفیت میں انہوں نے ٹراما فوکس تھراپی اور اگر ضرورت پڑے تو اس کو میڈیسنز بھی فار شارٹ ٹائم بھی دینی چاہیے۔ تو وہ جو وکٹم ہے یا جو پیشنٹ ہے اس کو ٹریٹمنٹ فوری ملنی ضروری ہے، اور ہم جب ٹریٹ کرتے ہیں پیشنٹ کو آن دا بیسس آف بایو سائیکو سوشل ماڈل ٹریٹ کرتے ہیں۔ بایو یعنی میڈیکیشن، اگر پیشنٹ کو یا وکٹم کو میڈیکیشن کی ضرورت ہے، اگر سائیکولوجیکل تھراپی جو کہ ٹراما فوکس تھراپی، اور سوشل یعنی کہ اس کی فیملی سے اس کا جو ہے وہ کانٹیکٹ ضروری ہے، فیملی یعنی کہ وہ اپنے گھر کے ماحول انوائرمنٹ میں رہے۔ بٹ دیٹ ڈپینڈس کہ وہ جو پیشنٹ ہے وہ کون سے انوائرمنٹ پریفر کرنا چاہتی ہے، کون سا سوشل انوائرمنٹ پریفر کرنا چاہتی ہے، دیٹ ڈپینڈس اپون دا پیشنٹ ناٹ دا ڈاکٹر۔ اب میرا یہ ہے کہ جب ایک کسی پیشنٹ کو، ایک کسی وکٹم کو اگر یہ ڈائگنوسس ہو گیا ہے، دیٹ از بینگ جسٹیفائڈ